बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, 7 जनवरी 2025 की अहम ख़बर के साथ हाज़िर हुए हैं। इस वीडियो में बजट 2025 में पेंशनल इस्लाहात में जो तरमीम है उस बारे में क्या अपडेट्स हैं वो आज आपसे शेयर करेंगे। और वज़ारत ख़ज़ाना की एक वजाहत आ चुकी है जिससे काफ़ी मायूसी दूर हो जाएगी तमाम मुलाज़मीन की, ख़ास तौर पे जो रिटायर्ड हो चुके हैं। और आज की वीडियो में पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स और ख़ुसूसी तौर पे अफवाज पाकिस्तान के लिए जो खुशखबरी है वो हम आपसे शेयर करेंगे। तो सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आप अपडेट रहें। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो नाज़रीन, हम बात करते हैं रिटायर मुलाजमीन को पेंशन और तनख्वाह दोनों नहीं मिलेंगी। रिटायर मुलाजमीन को पेंशन और तनख्वाह दोनों यकमुश्त नहीं मिलेंगी, ये ख़बरें गर्दिश कर रही हैं। और इसके अलावा मशीर ख़ज़ाना खुर्रम शहज़ाद उन्होंने कहा है कि इस्लाहात का इत्तलाक़ सिविलियन और फ़ौजी अहलकार दोनों पर होगा, जिसका मकसद यकसा तौर पर मसावात और इंसाफ को यकीनी बनाना है, यानी चाहे सिविलियन हैं या फ़ौजी अहलकार हैं। और ये जो पेंशन इस्लाहात हैं ये इम्प्लीमेंट दोनों पे होंगे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ और सिर्फ सिविलियन पे इसका इतलाक़ होगा और बाद में जो है अफवाज पाकिस्तान के एक पाक इदारा है जो हमारे मुल्क का हमारी हिफाजत करते हैं, इस वतन अज़ीज़ का एक अहम इदारा है, उस पर लोग बातें करते हैं। तो ये बात क्लियर है कि रिटायर्ड मुलाजमीन चाहे वो आर्म फोर्सेस के हों या चाहे वो सिविलियन हो, सब पे यकसा इम्प्लीमेंट होगा। अब ये अमेंडमेंट्स जो है 2023 वो क्या थी, उसकी समरी और उसके अलावा उसके कुछ पॉइंट्स हैं वो भी डिस्कस करेंगे हम। और इसके अलावा अफवाज पाकिस्तान में ये जो डुअल पेंशन की बात हो रही है उसकी वजाहत भी हम करेंगे। और जो मुलाजमीन रिटायर्ड हो चुके हैं और जो मुलाजमीन रिटायर्ड होने का प्लान कर रहे हैं उनके बारे में भी जो ख़बर है, अहम खुशखबरी, वो भी हम शेयर करेंगे। अच्छी बात क्या है कि आप रिटायर्ड हों या ना हो, इस बारे में भी हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे, आपकी रहनुमाई करेंगे। और इससे पहले हम आपसे पहले हम डबल पेंशन के बारे में कुछ वजाहतें थी वो हम आपसे शेयर कर दें। वो वजाहत ये थी कि लोग भी सवाल कर रहे थे कि कमोडिटी जो है वो रिस्टोर होगी या नहीं होगी। तो कमोडिटी आपकी बिल्कुल रिस्टोर होगी, इस चीज़ को क्लियर कर लें। इसमें असल में प्रॉब्लम ये था कि हमारे यहाँ कमोडिटी को भी डबल पेंशन कहा जाता है। तो ये डबल पेंशन, इसका ताल्लुक इससे कमोडिटी के साथ नहीं है। ये है कि आप दो पेंशन दो मुख्तलिफ इदारों से ले रहे हो तो वो डबल पेंशन यानी कहलाती है। असल उसका मतलब ये है डबल पेंशन का। तो इस चीज़ को क्लियर कर लें, इंशाल्लाह ताला जो कमोडिटी है वो ज़रूर आपकी रिस्टोर होगी और वो जिस तरह से पहले रूल है उसके मुताबिक वो आपकी डबल होगी। तो इसका ताल्लुक बिल्कुल दो पेंशन्स लेने के साथ नहीं है, वो एक अलहदा मसला है। तो नाज़रीन, सबसे पहले अफवाज पाकिस्तान के नाम एक शेर है, ये गाजी ये तेरे पुरस्रार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई, वो नीम उनकी ठोकर से सहरा और दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी हैबत से राई, शहादत है मतलूब मकसूद मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर कशाई। तो नाज़रीन, ये जो हमारे अफवाज पाकिस्तान हमारी सरहदों की, हमारे मुल्क की हिफाजत कर रहे हैं, अपने जान नजराना देते हैं। तो ज़रा सोचें, इंसान की सबसे कीमती जो चीज़ होती है वो उसकी जान होती है। आप जान पे कंप्रोमाइज़ किया, आपसे कहा जाए कि आप जो है ना वो 50,000, 1 लाख, 2 लाख की खातिर अपनी जान दे दें, कोई देगा? नहीं देगा। तो भाई अगर वो सारी ज़िंदगी अपनी दाव पे लगा के और आप लोगों की हिफाजत के लिए अपने जान के नजराने भी पेश करते हैं, तो अगर उनको, ये मेरा ओपिनियन है, मैं ये नहीं कह रहा कि ये रूल है, तो अगर वो दो क्या वो हज़ार जो है ना वो पेंशन्स लेना चाहें तो वो उन पे वार देना चाहिए। ये हमारा फ़ख्र है, ये हमारी आन है, हमारी फ़ौज हमारी आन है। खुदारा अपना एतमाद इन पे कायम रखे। पाक फ़ौज के शुहदा गाजियों को सलाम। अच्छा अब हमारे जो पुराने पेंशनर्स हैं और जो प्लान कर रहे हैं रिटायरमेंट लेने के लिए, उनके लिए हमारे जो वज़ीर ख़ज़ाना है उनकी वजाहत है। उन्होंने ये कहा है कि पेंशन रिफॉर्म्स कमीशन ने जो रिकमेंडेशन दी थी, तो बेसिकली अखराजात को कम करने के लिए उनकी रिकमेंडेशंस के ऊपर ही ये सब कुछ जो रिफॉर्म्स हैं वो लाई जा रही हैं। और इसमें सबसे पहले आपको पता है, पहले भी हम वीडियोस इस पे काफ़ी बना चुके हैं, आप हमारी पुरानी वीडियोस देख सकते हैं। पेंशन के हवाले से, रिफॉर्म्स के हवाले से पिछले 1 साल में ये सारी चीज़ें चलती रही हैं। और इसमें पहले तो पे एंड पेंशन कमीशन जो है वो बनाया गया था 2020 में, और उन्होंने उसके बाद जो है वो रिकमेंडेशन दी थी, फिर समरी तैयार की गई थी।
تو سیکٹری خزانہ امداد اللہ بسال نے اصلاحات کی رہنمائی میں اہم کردار ادا کیا۔ اچھا، اصلاحات جو ہے ان کو تو ایکسیپٹ کر لیا گیا ہے، جن اصلاحات کے اندر حکومت کا فائدہ تھا، لیکن ان اصلاحات کو بالکل اگنور کر دیا گیا ہے جس میں ملازمین کا یا ریٹائرڈ ملازمین کا فائدہ تھا، ان کے بینیفٹ تھے۔ ویسے عجیب بات یہ ہے کہ سیکٹری خزانہ جو ہے وہ خود بھی سرکاری ملازم ہیں، لیکن ان کو اتنی مراعات مل رہی ہیں، انہوں نے باقی ہمارے چھوٹے ملازمین، ہم جیسے لوگوں کے بارے میں انہوں نے کیا سوچنا تھا۔ خیر بہرحال، اب انہوں نے کہا ہے کہ جو بیس لائن پینشن سسٹم ہے وہ متعارف کرایا گیا ہے۔ یہ نظام اس بات کو یقینی بنائے گا کہ پینشنرز کو منصفانہ اور پائیدار پینشن ملے، اور بیس لائن کے تحت ہی مطلب جو ہے وہ تنخواہ اور پینشن کمیشن ہر 3 سال میں بیس لائن پینشن کا جائزہ لے گا، تاکہ پینشنرز کو مہنگائی اور بدلتے ہوئے معاشی حالات سے بچایا جا سکے، اور اس طرح سے شفافیت کو فروغ دینے اور بدعنوانی کو کم کرنے کے لیے پینشن سسٹم کی ڈیجیٹلائزیشن بھی کی جائے گی۔ تو یہ خیر ایک اچھی بات ہے، ڈیجیٹلائزیشن یہ ضرور کرنی چاہیے۔ اچھا، اس کے علاوہ پھر جو ہے وہ کنٹریبیوٹری پینشن سسٹم، وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ نافذ العمل اس کو بنایا جا چکا ہے، اور سیم جو ہے کنٹریبیوٹری سسٹم پاک فوج کے اندر بھی نافذ کر دیا جائے گا 1 جولائی 2025 سے۔ تو 1 جولائی 2025 میں جو ہمارے افواج پاکستان کے جو سپاہی ہیں وہ جو بھرتی ہوں گے، یا اس میں افواج پاکستان کے اندر جن کو ملازمت ملے گی، وہ بھی کنٹریبیوٹری پینشن سسٹم کے تحت ہی آئیں گے۔ تو یہ یکسانیت ہی ہے، تو خدا را یہ اپنے جو ہے نا وہ ذہنوں کو، اذہان کو اپنے کلیئر کریں۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی ایکسٹرا بینیفٹ لے رہے ہیں وہ لوگ، اور جناب آپ کے ملک کو جو ہے نا وہ نقصان پہنچا رہے ہیں مالی طور پہ۔ تو بھائی وہ جو قربانیاں دے رہے ہیں، جو کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں اس ملک کی خاطر، تو ہر بندہ کر رہا ہے، ایسا نہیں ہے، ہر بندے کی اپنی جاب ہے، اپنی ذمہ داری ہے۔ تو ذمہ داری کے حساب سے جو سب سے بڑی انسان کے پاس قیمتی اثاثہ ہے وہ اس کی جان ہے، تو جان کی کوئی قیمت نہیں ہوتی ہے، ہمیشہ یاد رکھیں۔ اچھا، اس میں سمری جو تھی اس میں ایک یہ تھا کہ رائٹس جو تھی وہ چینجنگ کی رولز کے اندر وہ کی جا سکتی ہیں، نہیں کی جا سکتی، اس پہ آنے والا وقت ہی بتائے گا، اگر تو یہ چیلنج ہوں گی یہ سمریز۔ اچھا، اب جو سمری تھی اس کے اندر ایک چیز اہم ہے، جو کہ ایگزسٹنگ رول اور پرپوز رول تھا۔ پرپوز رول میں جو ڈبل پینشن ہے وہ آپ نہیں لے سکتے، ودڈرا نہیں کر سکتے، اور گورنمنٹ آف پاکستان، اس کی جو منسٹری آف انٹیریئر تھی، سمری اس کو بھیجی گئی، اس کے مختلف ڈپارٹمنٹس کو انہوں نے اپنی ریکمنڈیشن دی تھی، اور اس میں بہت سارے یہ پوائنٹس تھے سمری میں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں سارے پوائنٹس جو ہیں ابھی تک نافذ العمل نہیں بنائے گئے۔ اس کے اندر جو اہم پوائنٹ ہے، جو پینشن ان کیس آف ری امپلائمنٹ ہے، اپوائنٹمنٹ آفٹر ریٹائرمنٹ، ٹھیک ہے، تو اس پوائنٹ کو بھی اپروو کر کے اس کو نوٹیفائی نہیں کیا گیا، یہ اس کو کلیئر کر لیں۔ ابھی جس کی بات چل رہی ہے وہ چل رہی ہے، آپ اگر 2 پینشن ودڈرا کر رہے ہیں، یعنی ایک ملازم، تو اس میں پھر اس کو یہ رائٹ دیا گیا ہے کہ وہ ایک کو جو کہ زیادہ ہے یا جو وہ بہتر سمجھے، وہ اس کو رائٹ ہے ملازم کو، وہ اس کو فائنلائز کر سکتا ہے۔ تو یہ ڈیفرنس ہے۔ تو اب جو باقی جو آرم فورسز کے حوالے سے جو بات ہے وہ یہ ہے کہ پینشن جو ہے، آپ ایک سرکاری ملازم تھا جو کہ آرم فورسز کے اندر کام کر رہا تھا، اور وہ تقریباً اپنی 20 سال سروس کرنے کے بعد وہ کسی دوسرے محکمے میں چلا گیا، اب ساری زندگی اس کی پڑی ہے، اس نے بچوں کو بھی پالنا ہے، وہ کہیں اور جاب، کہیں امپلائمنٹ لے لیتا ہے، تو اس کے بعد وہ کیا کر سکتا ہے، اپنی 60 سال کی عمر تک، جہاں وہ پہلے یعنی افواج پاکستان میں وہ کام کرتا تھا، وہاں سے وہ پینشن ودڈرا کرے گا، اور دوسری طرف جہاں پہ وہ جاب کر رہا ہے تو وہاں سے وہ پینشن یا اپنی تنخواہ جو ہے وہ ودڈرا کر سکتا ہے، لیکن 60 سال کی عمر تک۔ 60 سال کی عمر کے بعد اب چونکہ اس نے دوسری جگہ جا کے جاب بھی لی ہے نا، تو اس کے عوض وہ کام بھی کر رہے ہیں، اگر وہ وہاں سے پینشن یا اگر وہاں سے وہ کسی قسم کے جو ہے وہ تنخواہ ودڈرا کر رہے ہیں، تو کام بھی تو کر رہے ہیں نا، مفت میں تو نہیں لے رہا۔ اور آپ جا کے 60 سال میں ریٹائر ہو رہے ہیں، تو 60 سال تک آپ بھی تو وہاں سے تنخواہ لے رہے ہیں، تو یہ ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔